अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज की वीडियो के ब्लॉकबस्टर ड्रामास को मिस मत कीजिएगा, वरना आपको बहुत ज़्यादा पछताना पड़ेगा। ड्रामास के अंदर न सिर्फ आपको हम स्टोरी लाइन बताएंगे, बल्कि होंगी एक्ट्रेसेस के मुतालिक दिलचस्प बातें जो आपके लिए नई होंगी। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोस की अपडेट्स आपको बर वक्त मिलती रहें। नंबर 10 पर है ड्रामा रांझा रांझा कर दी। रांझा रांझा कर दी एक ब्लॉकबस्टर ड्रामा है। अच्छी तहरीर, शानदार अदाकारी और बेहतरीन नक्सबंदी ने हम टीवी पर नशर होने वाले इस ड्रामे को बहुत ही मुनफरिद बना दिया। खासकर इमरान अशरफ के भोले के रोल ने सभी को किया इम्प्रेस। पर इकरा अजीज़ भी किसी से कम नहीं थी। वो हर कैरेक्टर को खुद पर मुकम्मल तौर पर तारी कर लेने वाली एक्ट्रेस हैं, जिसका बेहतरीन सबूत हमारा स्क्रीन के आगे टिके रहना है। इस तरह के मौज़ूआत पर ज़्यादा ड्रामास नहीं बनाए जाते। एक ऐसा शख्स जो जहनी माजूर है, वो किसी की मोहब्बत में गिरफ्तार हो जाता है। हादिसाती तौर पर उन दोनों की शादी हो जाती है, जबकि नूरी यानी इकरा अजीज़ किसी और को पसंद करती है। यूं कहानी में नया मोड़ आ जाता है। पर है ड्रामा सीरियल अलिफ। अलिफ एक ब्लॉकबस्टर ड्रामा है। हमजा अली अब्बासी ने ड्रामे में मेन रोल प्ले किया, जिन्होंने शादी के बाद कहा था कि मैं तवील अरसे के लिए अदाकारी छोड़ रहा हूँ, क्योंकि अदाकारी में आपको ऐसा बहुत कुछ करना पड़ सकता है जो मैं नहीं करना चाहता। दूसरी बात यह कि मैं ये सब शोहरत के लिए नहीं कर रहा। मैं सीरियस टॉपिक्स पर बात करूँगा, फिल्में ड्रामे ज़रूर बनाऊँगा, पर वो जिनमें कोई इमोरल चीज़ें नहीं होंगी। मैं फिल्में और ड्रामे भी बनाता रहूँगा। अलिफ में इनका कैरेक्टर कल्बे मोमिन था, जो कि इनकी रियल लाइफ से काफ़ी सिमिलर था। कैलीग्राफी जैसा फ़न जो कि वालिद और दादा से विरासत में मिला, इसे जारी रखने की बजाय फ़िल्मी दुनिया में नाम बनाया। लेकिन अब इस भटके हुए मोमिन की ज़िंदगी उसे अपने खालिक हकीकी के पास ले जाने के लिए नए मराहिल से गुज़र रही है। अपनी फिल्मों में ग्लैमरस दिखाने वाला शख्स अब रूहानियत को ढूंढता फिर रहा है। ड्रामा सीरियल खुदपरस्त। खुदपरस्त एक ब्लॉकबस्टर सीरियल है। खुदपरस्त की कहानी माशरे में मौजूद मुख्तलिफ पहलुओं की अक्कासी करती है। अगरचे इब्तिदा में ऐसा ही हुआ जैसा ड्रामे के मरकज़ी किरदार उसवा के हिजाब को जुल्म सितम की अलामत के तौर पर जाहिर करने की कोशिश की गई, लेकिन बाद में कहानी ने नया रुख ले लिया। खुद एतमादी से उसवा अपने किरदार में ये जाहिर करती है कि किसी पर किसी चीज़ को मुसल्लत करना, खुद गलती करते हुए उसे नज़रअंदाज करते जाना ठीक नहीं होता। 27 एपिसोड्स के इस ड्रामे में शहजाद शेख ने अपनी पर्सनल लाइफ में माँ के हुक्म की तामील के आगे किसी चीज़ को अहमियत नहीं दी। इस पूरे ड्रामे का सेहरा उन दो लोगों रमशा और शहजाद को जाता है, जिन्होंने आखिर तक सभी को स्क्रीन में ग्लूड रखा। ड्रामा सीरियल चीख। चीख बिलाशुबा एक ब्लॉकबस्टर सीरियल है। इस ड्रामे में पाकिस्तानी टेलीविज़न की बेस्ट वर्सटाइल एक्टिंग के लिए मारूफ एक्ट्रेस सबा कमर और एक्टर बिलाल अब्बास मरकज़ी किरदार के तौर पर एक साथ नजर आए। चीख एक क्राइम ड्रामा सीरीज़ थी जिसे बिग बैंग एंटरटेनमेंट के नाम से प्रोडक्शन हाउस के तहत डॉक्टर अली काज़मी और फ़हद मुस्तफ़ा ने तैयार किया। ये कहानी हमारे जहनों और दिल को ठेस पहुंचाती है। अब तक ये सीरियल पाकिस्तान की चंद हिट ड्रामा सीरियल्स में शुमार होती है। ड्रामे की राइटर जंजबील आसिम शाह ने कहानी को जज्बात और एहसासात का गहरा रंग दिया है। हीरो वजी तासीर के मनफी किरदार को कमाल महारत और जहानत से लिखा गया। बिलाल अब्बास ने इसे बहुत अहसन तरीके से अदा किया। इस किरदार के लिए मुसन्निफ और एक्टर दोनों ही दाद के मुस्तहिक हैं। अपनी भाभी को टक्कर देने वाला ये शख्स किस तरह ढटाई पर बरकरार रहता है और मन्नत किस तरह अपने से जुड़े हर रिश्ते को खोती चली जाती है, सब कुछ दर्दनाक रहा। ड्रामा सीरियल बाबा जानी। बाबा जानी एक ब्लॉकबस्टर ड्रामा है। बाबा जानी एक ख़ानदानी ड्रामा था। ज़्यादातर पाकिस्तानी ड्रामे ख़वातीन के मरकज़ी किरदार के गिर्द घूमते हैं, लेकिन एक सौतेला बाप किस तरह इस कदर अपनाइयत दे सकता है, बेलौस मोहब्बत से दूसरों को अपना गर्विदा बना सकता है, यह इस ड्रामे का अहम तरीन पहलू था। अपनी बहनों पर जान निछावर करने वाला भाई उनकी खुशी के लिए हर हद से गुजर जाने वाला है। हत्ता कि ये कहना गलत न होगा कि बाबा जानी का कैरेक्टर सिर्फ दूसरों के लिए ही नहीं बना था। इन्होंने अपनी ज़ाती ज़िंदगी में जितने भी दुख सहे अपने अंदर समोए रखे, लेकिन अपने से जुड़े हर शख्स को खुश रखने की हर मुमकिन कोशिश की। ये 27 एपिसोड्स पर मुश्तमिल ड्रामा था। नंबर 5 पर आता है ड्रामा सीरियल आंगन। तकसीमी हिंदुस्तान के पस मंज़र में बनाया गया हम टीवी का ड्रामा आंगन एक ब्लॉकबस्टर सीरियल था। इसके अहम किरदारों में अहद रज़ा मीर, सोनिया हुसैन, मावरा हुसैन और सजल अली शामिल हैं। इस ड्रामे में पुरएतमाद अदाकारा सोनिया हुसैन और एहसन खान की जोड़ी को काफ़ी पसंद किया गया। ड्रामे की ख़ास बात यह थी कि आबिद अली जैसा फ़नकार भी इसका हिस्सा रहा
اور رواں سال ہی شدید علالت کے بعد 67 سال کی عمر میں انتقال کر گئے۔ انہوں نے اداکاری کے ساتھ ساتھ ڈائریکٹر کی حیثیت سے بھی اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا، تاہم وہ بنیادی طور پر ایکٹنگ کے میدان میں ہی شہ سوار کہلاتے ہیں۔ 27 ایپیسوڈز پر مشتمل آنگن ڈرامہ سپر ہٹ ڈرامہ سیریل اٹاری کے ڈائریکٹر محمد احتشام الدین نے بنایا۔ ڈرامے کی کہانی خدیجہ مستور کے ناول کی کہانی آنگن سے لی گئی تھی، پر ڈائیلاگز مصطفیٰ رضوی نے تحریر کیے۔ اس ڈرامے کا لو ٹرائینگل جسے لوگوں نے بھرپور سراہا، وہ سجل، ماورا اور احد رضا میر کے کیریکٹرز کے گرد گھومتا ہے۔ نمبر 4 پر آتا ہے ڈرامہ سیریل سنو چندا۔ سنو چندا ہم ٹی وی کا فنی اور بلاک بسٹر سیریل ہے۔ ڈرامے کو بے ساختہ مزاح کی وجہ سے پسند کیا گیا، جس میں فرحان سعید اور اقرا عزیز نے مرکزی کردار ادا کیے۔ دونوں کی جوڑی کو بہت سراہا گیا۔ پاکستان کے مختلف علاقوں سے مختلف زبانیں بولنے والے کیریکٹر ایک ہی خاندان کا حصہ نظر آئے۔ تقریباً ہر ایک اپنے مخصوص لہجے کی بنا پر اپنے کردار میں جان ڈالے ہوئے دیکھا گیا۔ گھر میں شادی کی وجہ سے مہمانوں کا آنا جانا اور دو بھائیوں کے بچوں ارسل اور جیا کی آپس میں شادی، اس کے علاوہ ڈرامے میں شادی کے دوران اور اس کے فوراً بعد لڑکا اور لڑکی کے مسائل کا تفصیلی ذکر ہے۔ یہ کہنا بیجا نہ ہوگا کہ ان دونوں کی نوک جھونک کو بنیادی موضوع بنایا گیا۔ لڑکی انتہائی بد مزاج، بات بات پر برہم ہونے والی اور شوہر سے بدتمیزی کرنے والی دکھائی گئی، جبکہ اس کی منمانیوں پر آدھے گھر والے اس کا ساتھ دیتے نظر آتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل بلا۔ بلا ایک شاندار بلاک بسٹر کہانی ہے۔ ڈرامے کی کہانی میں دو خاندان دکھائے گئے، جس میں ایک فیملی جس میں احساس برتری کی زیادتی اور دوسرا ایسا خاندان ہے جس میں خوف خدا ہے۔ اپنی محنت سے کسی مقام تک پہنچنے میں کامیاب لوگ دکھائے گئے۔ ظفر شاہد یعنی کہ سجاد حسن کی بیٹی نگار، اشنا شاہ اور بیٹا جنید یعنی اسد صدیقی ہیں۔ ان دونوں بچوں میں سے نگار ظفر صاحب کو سب سے زیادہ عزیز ہے۔ ان کو اس بات کا یقین ہے کہ وہ سب کو اس بات پر قائل کرنے میں نہیں ہچکچاتے کہ ان کے پاس آج جو کچھ بھی دولت ہے وہ سب نگار کے مقدر سے ہے۔ نگار جسمانی طور پر معزوز مگر انا کی آگ سے بھری ہوئی ہے۔ نگار جوڑ توڑ میں انتہائی پکی اور خاموشی سے اپنے مفادات حاصل کرنے والی لڑکی ہے، جو اپنی معذوری کا فائدہ اٹھاتے ہوئے احساس کمتری پر قابو پانے کی ہر حد تک کوشش میں لگی رہتی ہے۔ نمبر 2 پر آتا ہے ڈرامہ سیریل بند کھڑکیاں۔ بند کھڑکیاں ایک بلاک بسٹر سیریل تھا۔ ڈرامے میں صبوحی اور مدحت کی زندگی کے گرد گھومتی کہانی ہے، جہاں ایک بہن انہی فرسودہ روایات کا شکار ہو کر ایک ایسی زندگی جینے پر مجبور ہو جاتی ہے جہاں اس کے دماغ میں پہلے سے یہ بات بٹھا دی گئی ہے کہ اس کو اپنی پسند اور رائے کا کوئی اختیار نہیں، اپنی زندگی اپنے شوہر کے مرضی اور اس کی چھوٹی انا کو تسکین پہنچانے کے لیے بنائے گئے اصولوں کے مطابق گزارنی ہے۔ ڈرامے کے ذریعے اس حقیقت کو اجاگر کیا گیا کہ ایک عورت کے لیے گھر بنانا اور دنیاوی ضروریات پورا کرنا ہی ضروری نہیں، بلکہ اس کے لیے اپنی آزادی اور رائے دہی کا حق بھی انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ نمبر 1 پر ہے ڈرامہ سیریل دو بول۔ دو بول بلاک بسٹر ڈرامہ ہے، اسے کسی تعارف کی ضرورت نہیں۔ 30 ایپیسوڈز پر مشتمل ARY پر نشر کیا جانے والا یہ ڈرامہ ثروت نذیر کی شاندار تحریر تھی، جس میں ایک لڑکی گیتی کی جدوجہد کا علم ہوتا ہے، جسے ایکٹریس ہیرا مانی نے بھرپور نبھایا۔ وہ ایک امیر باپ کی بیٹی ہیں جو انتہائی سخت طبیعت کا مالک ہے، جس کی وجہ سے گیتی کی ماں انہیں چھوڑ کر سالوں پہلے چلی جاتی ہے، پر سوتیلی ممتا اسے کبھی احساس کمتری میں مبتلا نہیں ہونے دیتی۔ وہ چاہتی ہے اس کی ہر بات مانی جائے۔ اس ڈرامے میں بدر نامی کردار گیتی سے محبت کرتا ہے، اس کے باپ کا ملازم ہوتا ہے۔ بس کہانی میں ایک ایسا موڑ آتا ہے جہاں گیتی کی پسند کی بجائے اسے ایک متوسط طبقے یعنی بدر کے گھر میں بیاہ دیا جاتا ہے، جہاں سے حقیقی مسائل کا آغاز ہوتا ہے۔